बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। पेशावर में जमात इस्लामी ने 3 रोज़ धरना दिया। धरने का मकसद महंगाई के ख़िलाफ़ ही था कि महंगाई ख़त्म की जाए, पेट्रोल सस्ता किया जाए, लोगों के लिए जो एक मुश्किल ज़िंदगी है वो आसान की जाए। देखा जाए जमात इस्लामी इस वक्त वो वाहिद जमात है जो कि इन तमाम मसलों को उठा सकती है, और इसीलिए क्योंकि वो इसका हिस्सा नहीं रही है। जमात इस्लामी 2017 के इख्तिताम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के साथ थी वो, और सूबाई हुकूमत से उसने इलेक्शन से कुछ अर्सा कबल 18 का आगाज़ था शायद, उन्होंने हुकूमत से अलहदगी इख्तियार कर ली। तब से अब तक वो अपोजिशन में है और कहीं पर भी उनके स्टेक्स इन्वॉल्व नहीं हैं, और अगर देखा जाए तो उसी के बाद से हालात काफ़ी ख़राब भी हुए हैं। तो जो महंगाई की लहर आई है, जमात इस्लामी उसका हिस्सा नहीं रही है, और उनके लिए काफ़ी आसान है इस मसले को उठाना और इस मसले के ऊपर बहस करना। अगर देखा जाए तो जो खैबर पख्तूनख्वा के साथ साथ बाकी सूबे हैं जमात इस्लामी को अमूमी तौर पे कहा जाता है कि जी ये सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ख़ास इलाके तक महदूद है। लेकिन जो कराची में बल्दियाती इंतखाब हुए कुछ अरसा कबल ही हुए, चंद माह ही हुए हैं, उसने ये साबित कर दिया कि जमात इस्लामी अभी तक उसमें दमख़म है, वो ख़त्म नहीं हुई है। जो लोग ये अंदाज़े लगा रहे हैं कि जमात इस्लामी ख़त्म है, वो गलत अंदाज़े लगा रहे हैं। जमात इस्लामी का ये 3 रोज़ा धरना एक कोशिश है दोबारा से जमात इस्लामी को रिवाइव करने की और पार्लिमानी सियासत में रिवाइव करने की। सिर्फ़ अब्दुल अकबर चतराली साहब वही एक मेंबर थे पूरी की पूरी कौमी असम्बली में, और इस वक्त सिर्फ एक ही आपका सेनेटर है जो कि मुश्ताक अहमद खान साहब, उनका ताल्लुक सवाबी से है, और वो भी जल्द ही रिटायर हो जाएंगे, तो उनकी मुद्दत भी मुकम्मल हो जाएगी। तो अगर जमात इस्लामी इस वक्त पार्लियामान में नहीं आती है तो उनका मामला फिर गोल हो सकता है। इसलिए ख़ुद को पार्लियामान में ज़िंदा करने के लिए इस वक्त जो अवामी मसले हैं उसके ऊपर वो काफ़ी काम कर रही है। अगर देखा जाए तो उन्होंने एहतजाज तो किया, ये जो 3 रोज़ उन्होंने मेन रोड बंद किया, शेर शाह सूरी रोड था, ये गवर्नर हाउस का एक बैक साइड का रास्ता है, वो उन्होंने बंद किया था। इससे लोगों को मसला बहुत ज़्यादा हुआ है। आप उससे इनकार नहीं कर सकते कि जमात इस्लामी की इस 3 रोज़ा जो एहतजाजी कैंपेन थी, इसका पेशावर के शहरियों को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। पेशावर में पहले ही ट्रैफिक के हज़ारों मसले हैं, और फिर उन्होंने सड़क बंद कर दी तो और भी मसले थे। और आज सुबह जब वहाँ से मैं गुज़र रहा था तो कचरा वहाँ अच्छा खासा पड़ा था। यहाँ पे आपको जेयूआई को दाद देनी पड़ेगी। जब जमीयत उलमा इस्लाम के वर्कर एहतजाज करते हैं तो जगह साफ़ करके भी जाते हैं, जगह गंदी नहीं छोड़ते। तो ये एक हमें बहुत कम नज़र आ रहा है बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर कि वो एहतजाज भी करें और फिर उस जगह की सफाई भी करें, ना कि वहाँ पे गंदगी डाल के जाएँ। देखा जाए तो जमात इस्लामी के लिए अब आगे वे फॉरवर्ड क्या है? पेशावर का धरना ये कोई अवामी मसला उठा के उसको हल करने का नहीं था, अवामी मसले को बुनियाद बना के एक पॉलिटिकल कैंपेन चलाने का था। और हक भी है, हर जमात यही करती है, किसी जमात के पास इसका हल मौजूद नहीं है लेकिन वो कैंपेन तो चला सकती है। तो जमात इस्लामी ने पेशावर से शुरू किया है, अब बाकी सूबे में वो जाएंगे, धरना देंगे गवर्नर हाउसेस के बाहर, जिसका असर तो नहीं पड़ेगा। आप ये कह सकते हैं, एक तो मसला ये भी है कि अवाम काफ़ी बाशऊर हो गई है, उनको पता है कि इसका असर नहीं पड़ेगा। एक पेशावर का आम शहरी यही कहता है कि गुलाम अली के हाथ में क्या है, क्या आप आके उसे घर के बाहर बैठ गए, उल्टा आपने मुझे ट्रैफिक जाम में फंसा दिया है। तो ये कोई फ़ायदा नहीं होगा अगर आप जाके पंजाब के गवर्नर के घर के बाहर बैठ जाएँ, या जाके आप सिंध में बैठ जाएँ, बलूचिस्तान में बैठ जाएँ, लेकिन आप एटलीस्ट अपने लोगों को मोबिलाइज़ कर सकते हैं। और एक अच्छा धरना था, एक अच्छी स्ट्रेंथ थी, इतनी बुरी स्ट्रेंथ नहीं थी पेशावर के अंदर धरना करना जहाँ पे जमात इस्लामी मौजूद ही नहीं है। इस वक्त वो ज़ीरो पे खड़े हैं, उन्होंने आगे बढ़ना है, उनके 2-4 बल्दियाती नुमाइंदे भी आए हैं, तकरीबन 20,000 के करीब उनके उम्मीदवार ने मेयर पेशावर के लिए वोट भी लिया था। तो अगर वो पेशावर के अंदर यहाँ पे देखा जाए तो उनकी नुमाइंदगी बहुत ही कम है, इसके बावजूद वो अच्छा खासे लोग लेकर आए और वहाँ पे उन्होंने बिठाया। अब आगे क्या होगा? जमात इस्लामी जहाँ से एक ट्रिक मिस कर रही है वो ये है कि जो इनके पास चेहरे हैं उनको वो इस्तेमाल में नहीं ला रही है। कराची में एक फ्री हैंड था और वहाँ पे हाफिज़ नईमुर रहमान साहब के पास जो फ्री हैंड था वो इस्तेमाल हुआ। हाफिज़ नईमुर रहमान साहब अपने वालिद की तरह वहाँ पे काम कर रहे थे, जमात के साथ थे, लेकिन उन्होंने खुद को एक ब्रांड के तौर पर सामने लेकर आए। वो ब्रांड जो कि अवाम का नुमाइंदा भी है और अशराफिया के साथ बात भी कर सकता है, एहतिजाज भी कर सकता है और वोट भी ले सकता है। और सिर्फ कैंपेन चलाना नहीं है, सिर्फ वोट लेना नहीं है, एहतिजाज करना नहीं है, वो एक जो बात करता है वो समझ-बूझ के साथ करता है, यानी उसके पास शऊर भी है। ये वो ब्रांड है जो कि जमात इस्लामी हर बार उनके पास समझदार लोग तो थे, लेकिन अवामी एक हिमायत के साथ एक बंदे को उठना वो उनको मुश्किल आ रही थी। तो इस वक्त हाफिज़ नईमुर रहमान साहब वो इनके पास एक आइडियल पोजीशन पर हैं और एक अच्छा मॉडल हैं जिसको वो रेप्लिकेट कर सकते हैं।
پھر دیکھا جائے خیبر پختونخوا میں مشتاق صاحب عوامی سپورٹ ان کے پاس نہیں ہے. اگر وہ نکل کے ایم این اے کا ثوابی سلیکشن لڑیں گے تو بہت مشکل ہوگی ان کے لیے وہاں سے جیتنا. لیکن ان کے پاس ایک سمجھ بوجھ، دوسرا لوگ ان کو سننے کے لیے تیار ہیں، ایک ایسا برانڈ ہے کہ لوگ اس کو سنتے ہیں. لیکن جماعت اسلامی خیبر پختونخوا میں اس برانڈ کو استعمال نہیں کر رہی ہے. کیوں نہیں کر رہی ہے یہ اب جماعت کو خود اندازہ ہوگا کہ کیوں نہیں کر رہی ہے. صوبائی امیر تھے، انہوں نے وہ امارت بھی چھوڑ دی، لیکن وہ سینیٹر ہیں، اور سینٹ میں اگر اس وقت بات کی جائے تو اس سینٹ کے جو 100 ممبران ہیں جو کہ اب 96 ہونے جا رہے ہیں، ان میں اگر کوئی ایک بندہ بھی سینٹ کی ممبرشپ کا حق ادا کر رہا ہے تو وہ مشتاق احمد خان ہے. ان کو پتا ہے کہ وہ کس طرح وہاں پہ ممبرشپ کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک چھوٹے صوبے کا حق وہ کیسے ادا کر رہے ہیں. لیکن اس بندے کی شخصیت کیوں خیبر پختونخوا میں کیش نہیں ہو رہی، یہ جماعت اسلامی نے خود دیکھنی ہے. پھر جاتے ہیں ہم لوگ ہدایت الرحمان صاحب کی طرف. اس وقت بلوچستان میں اگر کسی نے آواز اٹھائی ہے، ایک ایسی آواز جو کہ مؤثر ہے، ایک ایسی آواز جو وہاں کے لوگوں کے لیے ہے، ایک ایسی آواز جو سینس رکھتی ہے، اور ایک ایسی آواز جو ایک لے مین کی ہے اور اشرافیہ تک سنائی دے رہی ہے، اور وہ جد و جہد جس میں کہیں پر اسلحہ انوالو نہیں ہے، وہ جد و جہد جس کو پڑھے لکھے لوگ بھی سن رہے ہیں، تو وہ ہدایت الرحمان بلوچ صاحب کی ہے. تو وہ اس وقت ایک ایسا ماڈل ہے کہ وہ دکھا رہا ہے آپ کو کہ جب اس کے بعد وہاں بلدیاتی انتخاب ہوئے تو مچھیرے کا بیٹا جا کے وہاں پہ میئر بن گیا، چیئرمین بن گیا. تو یہ دکھا رہا ہے آپ کو کہ اگر آپ کے پاس ایسے لوگ ہیں، اور ہیں جماعت اسلامی کے پاس، اگر آپ انہیں آگے لائیں گے، آپ انہیں مقابلے کے اندر لائیں گے، تو وہ آپ کے لیے یہاں پہ سب کچھ کریں گے. منصورہ ٹھیک ہے فیصلے کرتا ہے، لیکن یہاں پہ بھی اب تھوڑا ڈی سینٹرلائزیشن ہونی چاہیے. پنجاب جماعت اسلامی کا نہیں رہا، لیکن فیصلے وہ کر رہا ہے. کس حد تک وہاں سے فیصلے ہوتے ہیں، کس حد تک صوبے خود مختار ہیں، ہمیں نہیں معلوم. ہم صرف گراؤنڈ کو دیکھ سکتے ہیں، اور گراؤنڈ پہ جماعت اسلامی کو ایک بڑا نقصان ہی ہو رہا ہے کہ وہ جو فیصلے کر رہے ہیں وہ گراؤنڈ کو دیکھے بغیر کر رہے ہیں. نہ جانے کیا طریقہ ہے، یہ آپ بہتر جانتے ہیں. اگر حافظ نعیم الرحمان صاحب نے خود ٹکٹ دیے ہیں اور وہاں پہ وہ جیتنے میں کامیاب ہوئے ہیں جو کونسل کی سیٹ تھی بلدیات کی، تو پھر ان کو اختیار ہونا چاہیے کہ پوری کراچی کے ٹکٹس وہ دیں، نہ صرف کراچی کے بلکہ پورے سندھ کا اختیار ان کو دیں. ایک موقع تو دیں ایک بندے کو کہ وہ کیا کرتا ہے. ویسے ہی خیبر پختونخوا میں آپ پورا صوبہ سویپ کرنے نہ جائیں، لیکن یہاں پہ کیونکہ سٹیکس انوالو ہیں، یہاں پہ امیر جماعت خود خیبر پختونخوا سے ہیں، پھر وہاں پہ پروفیسر ابراہیم صاحب بھی ہیں، پھر ساتھ اور عوام پارٹیز بیچ میں آگے انوالو ہو گئی ہیں، جو اسلامی جمعیت طلبہ ہے، پوری کی پوری ملاکنڈ ڈویژن ہے، پھر جو ہمارے مشتاق احمد خان صاحب ہیں. تو یہ سب لوگ، اتنا کچھ ہو گیا خیبر پختونخوا میں کہ اب کوئی ایک بندہ ذمہ دار کون ہے اس کی طرف جانا ذرا مشکل ہو گیا ہے. تو یہ 3 بڑے نام موجود ہیں. پنجاب میں کوئی اب تک سامنے نظر نہیں آ رہا. لوگ ہیں وہ چھوڑ کے جاتے ہیں، نون لیگ میں شامل ہوتے ہیں، وفاقی وزراء بن جاتے ہیں، پیپل پارٹی میں جاتے ہیں، پی ٹی آئی میں جاتے ہیں، لیکن جماعت اسلامی کے اندر رہ کے وہ کیوں آگے نہیں بڑھتے، یہ جماعت کو سوچنا ہے. اور حل تبھی نکلے گا جب وہ ایکسیپٹ کرے گی کہ ہاں ہم لوگ یہاں پہ فیل ہو رہے ہیں. اپنی اس حمایت کو، میں اگر خیبر پختونخوا کی بات کروں، یہاں پہ آپ الخدمت کا نام لیں، اگلا بندہ آنکھیں بند کر کے ان پہ اعتماد کرتا ہے. لیکن جب آپ ترازو کی بات کرتے ہیں تو لوگ ووٹ دیتے ہوئے 1000 بار سوچتے ہیں. کیوں عوام کے اندر آپ کی وہ پذیرائی نہیں ہو رہی، کیوں لوگ آپ کے امیدوار کو ووٹ نہیں دیتے، کیوں آپ کا امیدوار ایک عوامی شخصیت نہیں ہوتا، کیا مسئلہ ہے ایسا کہ آپ کا امیدوار جو ہے وہ لمیٹڈ سرکل کے اندر ہی ہے. جماعت اسلامی اپنا ووٹ گین کر رہی ہے، ان کو لے کے چل رہی ہے، لیکن اس کو بڑھا نہیں رہی ہے. ووٹ بینک بڑھ نہیں رہا ہے. عام انتخابات آ رہے ہیں، وقت کم ہے، لیکن یہ جو سٹنٹ چل رہے ہیں اچھا طریقہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ جائیں، احتجاج کریں. عوامی مسائل اٹھا رہے ہیں، لیکن عوامی مسائل کو کس طرح اٹھا رہے ہیں، لوگ اس کے اوپر کوسچن کر رہے ہیں. گورنر ہاؤس پشاور، گورنر ہاؤس کراچی، گورنر ہاؤس لاہور، وہاں پہ احتجاج کا کتنا اثر ہوگا، اور اسلام آباد جا کے کتنا اثر ہوگا، یا اس کے علاوہ آپ کتنا عام لوگوں کے پاس گئے ہیں کہ ہم احتجاج کر رہے ہیں، آپ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں. یہ سب کچھ جماعت کو دیکھنا ہوگا، کیونکہ یہاں پر ان لوگ گئے ہیں، ٹریڈرز کے پاس بھی گئے ہیں، لیکن عوامی رابطہ نہیں ہوا ہے. یہ ماننا پڑے گا، عوام کو انگیج کر کے اس دھرنے میں شامل نہیں کیا گیا ہے. گنے چنے لوگ بلائے گئے ہوں گے، لیکن آپ اوورآل پبلک کو انکلوڈ کریں، جو دیگر لوگ ہیں جو اور پارٹیوں کے ہیں ان کو انکلوڈ کریں، تبھی آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا اور آپ ان لوگوں کو اپیل کر سکیں گے. تو یہ 3 ماڈلز ہیں، تینوں جماعت کے پاس ہیں، تینوں کامیاب ترین ماڈل ہیں. ان تینوں ماڈلز کو وہ عام انتخاب میں کس طرح انگیج کرتے ہیں اور اس کا عام انتخاب سے کے اندر کیا فائدہ اٹھاتے ہیں، یہ فیصلہ اب جماعت اسلامی نے خود کرنا ہے.